अम्मा आयशा ने जब अल्लाह के नबी से पूछा, अरे अल्लाह के नबी, आप जब ये फरमाते हैं कि अल्लाह ताला कयामत के दिन कुछ बंदों का आसान हिसाब लेगा, अरे अल्लाह के नबी आसान हिसाब का क्या मतलब है? अल्लाह किन लोगों का हिसाब आसान लेगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया, आसान हिसाब तो उसका लिया जाएगा जिसका हिसाब ही नहीं लिया जाएगा। अल्लाह के सामने बंदे का नाम अमाल पेश किया गया, अल्लाह ने नजरअंदाज कर दिया, अल्लाह ने इग्नोर कर दिया, बस अल्लाह के सामने पेशी हो गई, अल्लाह ने उस पर पूछताछ नहीं की, अल्लाह ने उस पर पकड़ नहीं की। ये है आसान हिसाब। वमन मुकिशा उद्दिबा, और ऐ आयशा, अगर अल्लाह ताला हिसाब लेने लगेगा, अगर अल्लाह जांच पड़ताल करने लगेगा, अगर अमाल की पिटारी खोल दी जाएगी, अगर हमारे अमाल की पोटली खोल दी जाएगी, तब तो समझो इंसान काम से चला गया, तब तो समझो इंसान बर्बाद हो गया, तब तो समझो इंसान अज़ाब में पड़ गया। उस हिसाब की मेरे भाई कोई फिक्र नहीं, न नौजवान को फिक्र है, न बूढ़े को फिक्र है, न माँ को फिक्र है, न औलाद को फिक्र है, किसी को फिक्र नहीं। अगर फिक्र होती तो समाज के वो हालात ना होते जो आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत के पहले आने वाले जो हालात दुनिया में होंगे उनका जो नक्शा खींचा है, आज जब हम हदीस की किताबों में वो नक्शा देखते हैं तो दिल ये पुकार उठता है कि आमिना के लाल अल्लाह के सच्चे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपकी वो हदीसें आपका जिंदा मोजिजा है जिसमें आपने कयामत की उन निशानियों को बयान किया है और कयामत के पहले आने वाले वाकयात बयान किए कि ये होगा, ये होगा, ये होगा, और वो हो रहा है। सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी कसम खा के कहते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ला तक़ूमु अस्साअत, तो कयामत नहीं आएगी, हत्ता याती अलन्नास यौमुन, यहाँ तक कि ऐसा जमाना ना आ जाए, ला यदरिल कातिलु फी मन कतला वला यदरिल मक़तूलु फीमा कुतिला, कत्ल करने वाले को पता नहीं कि मैंने क्यों इसका मर्डर कर दिया, क्यों इसको कत्ल कर डाला, और कत्ल होने वाले को पता नहीं कि मुझे क्यों कत्ल कर दिया गया। इतना ज्यादा कत्ल खून खराबा होने लगेगा, इतनी ज्यादा खूनरेजी होने लगेगी और बेकसूरों की इतनी ज्यादा हत्या होने लगेगी कि कातिल को पता नहीं मैंने इसको क्यों मारा। खबरें आती हैं 4-4 साल की बच्ची को बाप उसका अपने हाथों से कत्ल कर दे रहा है। खबरें आती हैं बेकसूर इंसान की चलते रास्ते पे हत्या हो जाती है। खबरें आती हैं बैंक से 50,000 रुपया कोई लेकर के जा रहा है, 50,000 के लिए भी लोग एक दूसरे का मर्डर कर दे रहे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कयामत के पहले इतनी ज्यादा खूनरेजी होगी, इतना ज्यादा कत्लो खून खराबा होगा, कातिल को पता नहीं मैंने क्यों कत्ल किया, मकतूल को पता नहीं मुझे क्यों कत्ल किया गया। साहबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल ये जमाना कब आएगा? आपने फरमाया, अल हरजु, जब कत्लो खून खराबा बहुत ज्यादा होगा, अल कातिल वल मकतूल किलाहुमा फिन्नार, कत्ल करने वाला भी जहन्नम में जाएगा और उसका जो मकतूल होगा, चूंकि वो भी इसको कत्ल करने के मकसद से आया था, दोनों एक दूसरे से लड़ रहे थे, दोनों एक दूसरे को जान से मारने की कोशिश कर रहे थे, कातिल भी जहन्नम में जाएगा, मकतूल भी जहन्नम में जाएगा। और आगे बढ़िए, कयामत की एक निशानी और कयामत के पहले होने वाले वाकयात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह के रसूल ने यह भी फरमाया था कि कयामत के पहले लोगों के दिल से ईमान निकल जाएगा, लोगों के दिल से अमानत निकल जाएगी। सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुरदुल फितन अलल कुलूबि कल हसीरी ऊदन ऊदन, जब फितनों का दौर आएगा, जब तरह तरह के फितने और आजमाइशें आएंगी, तो वो दिल के ऊपर इस तरीके से दिल के अंदर वो दाखिल होंगी जैसे चटाई तैयार की जाती है और चटाई को बुनने वाला चटाई के एक एक तिनके को जोड़ जोड़ करके चटाई बनाता है। चटाई जैसे एक एक तिनके से तैयार होती है, वो दिल के अंदर एक एक करके फितने उतरते चले जाएंगे। और जब कोई इंसान कोई गलत काम करेगा, उसके दिल के ऊपर एक ब्लैक रंग का, एक काले रंग का नुक्ता डाल दिया जाएगा। और अगर इंसान फितने से बच जाएगा, उसके दिल के ऊपर सफेद रंग का नुक्ता डाल दिया जाएगा। यहां तक कि दिल की 2 किस्में हो जाएंगी, या तो सफेद संगे मरमर की तरह मजबूत दिल हो जाएगा, अगर इंसान फितनों से अपने आप को बचाता रहेगा तो उसका दिल सफेद संगे मरमर की तरह हो जाएगा। तो जब तक जमीन आसमान कायम है, ऐसे दिल वाले को कोई दुनिया का फितना उसका कोई नुकसान नहीं कर सकता है। और अगर इंसान उस फितनों से अपने आप को नहीं बचा पाएगा, ज़िनाकारी का फितना है, बेहयाई का फितना है, शिर्क का फितना है, दीन से दूरी का फितना है, माल का फितना है, ये सारे फितने दिल के ऊपर आ रहे हैं और इंसान का दिल इन फितनों को एक्सेप्ट कर रहा है, तस्लीम कर रहा है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वल आखिरु अस्वदु मुरबादन कल कूज़ मुजक्कियन,
انسان کا دل کالا ہو جائے گا، مٹمیلا ہو جائے گا، الٹے برتن کی طرح ہو جائے گا۔ برتن کو، پیالے کو الٹا کر کے رکھ دو، اس کے اندر کوئی پانی نہیں بچتا ہے، کوئی سامان نہیں بچتا ہے، وہ دل بھی الٹے برتن کی طرح ہو جائے گا۔ لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا، وہ نہ تو کسی نیکی کو نیکی جانے گا، نہ کسی گناہ کو گناہ جانے گا۔ اسی مبارک پور کی سرزمین پر ایک وہ دور بھی تھا جب تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ محلے میں کسی لڑکی کا کسی لڑکے کے ساتھ غلط تعلق ہوگا۔ پاک دامنی کا دور تھا، پاک بازی کا دور تھا، اور آج حالات یہ ہیں، موبائل اور سوشل میڈیا نے حالات ایسے بنا دیے کہ آج یہ تعلقات رکھنا فخر کا ذریعہ بن گیا۔ آج لڑکے اپنے دوستوں سے بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ دیکھو میں اتنی لڑکیوں سے میں باتیں کرتا ہوں، دیکھو میرے پاس اتنے لڑکیوں کے نمبر ہیں، دیکھو میرے اتنے لوگوں سے رابطے ہیں۔ جو چیز کل تک گناہ مانی جاتی تھی آج وہ خوبی بن گئی۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں جب دل کے اندر یہ فتنے جم جائیں گے تو دل کا یہ عالم ہو جائے گا، لا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا، دل کسی اچھائی کو اچھائی نہیں سمجھے گا اور دل کسی برائی کو برائی نہیں سمجھے گا۔ ایک اور قیامت کی نشانی اللہ کے نبی نے بیان، جب امانت غلط ہاتھوں میں چلی جائے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اعرابی آیا، ایک دیہاتی آیا، اس نے اللہ کے نبی سے قیامت کے بارے میں سوال کیا۔ آپ نے فرمایا اذا ضیعت الامانۃ فانتظر الساعہ، جب امانت کو برباد کر دیا جائے، جب امانت کو ضائع کر دیا جائے، جب امانت کو ویسٹ کر دیا جائے، تب تم قیامت کا انتظار کرنا۔ صحابی نے پوچھا وَكَيْفَ إِذَاعَتُهَا يَا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول امانت کو برباد کرنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا إِذَا وُسِّدَ الْأَمْرُ إِلَىٰ غَيْرِ أَهْلِهِ، جب ذمہ داریاں نااہل لوگوں کے ہاتھ میں دے دی جائیں، جس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا اس کو مسجد کا امام بنا دیا جائے، جس کے پاس امانت نام کی کوئی چیز نہیں ہے اسے خزانوں کا مالک بنا دیا جائے، جو خود گنڈا ہو، جو خود کرمنل ہو، وہ لوگوں کا حکمراں بن جائے، جب معیارات بدل جائیں، جب اسٹینڈرڈ بدل جائیں، جب نااہل لوگوں کے ذمہ داریاں دے دی جائیں، تب سمجھ جاؤ کہ قیامت آنے والی ہے۔ آج کرسی کی بھی بڑی لڑائی ہوتی ہے، جمعیت کا انتخاب ہو رہا ہے، سال بھر بیچارہ جو کبھی نظر نہیں آتا تھا 5 سال، انتخاب والے دن وہ ٹوپی لگا کے صدری پہن کے سب سے آگے رہتا ہے۔ دیکھو صدر صاحب کے لیے میرا نام کوئی بولتا ہے کہ نہیں بولتا، میں ایک کامن بات کر رہا ہوں، ایک عام بات کر رہا ہوں کہ یہ حالات ہیں۔ آدمی یہ نہیں سوچتا ہے کہ یہ عہدہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے۔ میرے پیارے بھائیو، اگر اللہ نے آپ کو کوئی ذمہ داری دی ہے تو یہ یاد رکھو وہ ذمہ داری آپ کے گردن پر بہت بڑا بوجھ بھی بنے گی قیامت کے دن۔ اگر آپ نے ذمہ داری کو نبھایا ہے تو بہت اچھی بات ہے، دنیا میں بھی آپ نے نام کمایا اور آخرت میں بھی آپ سرخرو ہوں گے، لیکن اگر آپ نے دنیا میں تو نام کما لیا، یموت یوم یموت، اور پھر وہ آدمی دنیا سے چلا جائے، وہو قاش لرعیتہ، اور وہ اپنی ذمہ داری کے ساتھ دھوکہ کر رہا تھا، اپنی ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نبھا نہیں رہا تھا، اپنی ذمہ داری کے ساتھ وہ مذاق کر رہا تھا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں الا حرم اللہ علیہ الجنہ، ایسے انسان کے اوپر اللہ تعالی جنت کو حرام کر دے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ عہدے اور ذمہ داریاں انسان بڑے شوق سے لیتا ہے، مگر یہ حدیث سننے کے بعد ہمیں سے ہر آدمی کو اپنے دل کو ٹٹول لینا چاہیے۔ اور جب ذمہ داری کی بات آئی ہے تو ایک بات میں اور کہوں گا کہ ہم میں سے جتنے لوگ صاحب اولاد ہیں، میرے پیارے بھائیو، اگر اللہ نے آپ کو اولاد دی ہے، آپ کا جوان بیٹا ہے، آپ کی جوان بیٹی ہے، یہ اولاد بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ذمہ داری آپ کے کندھوں کے اوپر ہے، اور اس ذمہ داری کے بارے میں بھی کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا۔ آپ یہ کہہ کر کے بچ نہیں سکتے میرا لڑکا جوان تھا، اپنی مرضی کا مالک تھا، بہک گیا میں کچھ نہیں کر سکتا تھا، لڑکی جوان تھی بہک گئی میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ ماں ہے آپ تو بیٹی کے بارے میں آپ سے سوال کیا جائے گا کیونکہ آپ اس کی ذمہ دار ہیں، باپ ہیں آپ تو بیٹے کے بارے میں سوال کیا جائے گا کیونکہ ذمہ دار ہیں آپ۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہے اور اس کی ذمہ داری کے بارے میں اسے حساب دینا پڑے گا۔ فالرجل راع علی اہل بیتہ، مرد ذمہ دار ہے اپنے گھر والوں کا، اپنے پریوار کا، اپنی فیملی کا، اپنے بال بچوں کا، اور اس ذمہ داری کے بارے میں اسے قیامت کے دن حساب دینا ہوگا۔ مسلمانوں کی لڑکیاں آج غیروں کے ساتھ فرار ہو رہی ہیں، مسلم گھروں کی لڑکیاں اپنی عصمت کو آج ہوٹلوں کے کمروں میں جا کر کے برباد کر رہی ہیں۔ ہم
सोशल मीडिया पर खबरें देखकर हमारा खून खौलता है, लेकिन मेरे भाइयों सिर्फ खून को खौलाने से काम न बनेगा। हमें अपनी तरबियत पर भी तवज्जो देनी पड़ेगी। हमें अपनी बेटियों की वैसी तरबियत करनी पड़ेगी जैसे शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटियों की तरबियत की थी। हमें अपनी बेटियों को वो तरबियत देनी पड़ेगी जो अल्लाह के प्यारे नबी ने अपनी बेटी फातिमा की थी, जैसे सहाबा ने अपने बच्चों की थी। हमें वैसे अपने बच्चों की तरबियत करनी होगी। ये भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मेरे भाइयों। औलाद ये जिंदगी की रोशनी भी है, ये जिंदगी का नूर भी है। औलाद से दुनिया की जिंदगी में जीनत भी है और ये औलाद बहुत बड़ी आजमाइश भी है। अल्लाह ने दोनों बात कुरान में कही। अल्लाह ने ये भी फरमाया अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, कि माल और औलाद ये दुनिया की जिंदगी की जीनत है। और अल्लाह ने ये भी फरमाया कि इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, माल और औलाद तुम्हारे लिए बहुत